बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। हज़रत अबुल हसन खरकानी रहमतुल्लाह अलैह के वो जो करामात का सिलसिला था, आज ये उसकी अगली किस्त है। पहली दो किस्तें आपने देखी। अल्लामा इकबाल ने फरमाया था, जला सकती है शम्मे कुश्ता को मौजे नफस इनकी, इलाही क्या छुपा होता है अहले दिल के सीनों में। और फिर फरमाया, ना पूछ इन खरका पोशों की, इरादत हो तो देख इनको, यद बैज़ा लिए बैठे हैं अपनी आस्तीनों में। हज़रत अबुल खरकानी रहमतुल्लाह अलैह, आपको मालूम है कि कितनी बड़ी हमारी तारीख़ी हस्ती थे, और आप को अल्लाह ताला ने ये कमाल अता किया हुआ था। बड़ी दफ़ा कोशिश की, आप ही के दौर के जो एक बुज़ुर्ग और आपके बाद ने पीर भाई भी लिखा है, अबू अब्बास रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने बड़ी कोशिश की कि ये रोज़ जो है बुस्ताम में जाते हैं, और भाई बुस्तामी के मज़ार पे हाज़िर थे, तो मैं इनसे किसी तरह आगे निकल जाऊं। बड़ी कोशिश की, लेकिन कभी वो उनसे पहले पहुंच नहीं सके। एक मरतबा हज़रत ज़मीन की गोडी कर रहे थे। आप ख़ुद खेती बाड़ी करते थे, मेहनत करते थे, हाथ से रिज़्क़ हलाल कमाते थे, और आपने रिज़्क़ हलाल पे बड़ा ज़ोर दिया है। तो एक दिन आप जहाँ कुदाल मारते थे, वहाँ से सोने की देग कोई निकल आती थी, कोई चांदी की देग निकल आती थी। जब और जगह मारते तो हीरे जवाहरात निकल आते थे। आपने उनकी तरफ कोई तवज्जो नहीं दी, बल्कि आपने हर जगह मिट्टी डाल के उनको उसी तरह दफन कर दिया। और फिर आप अल्लाह के हुजूर सजदा रेज़ हो गए, नफल अदा किया, अल्लाह का शुक्र अदा किया, और कहा कि या अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने ये जो सिक्कों की मोहब्बत है, ये जो सोने चांदी की मोहब्बत मेरे दिल में नहीं डाली। जब आप नवाफिल से फ़ारिग हुए तो हैरान हो गए कि अभी आपने ज़मीन बाकी की गोडी करनी थी, सारी फसल जो थी उसमें पानी भी लग गया हुआ था, गोडी भी हो गई थी। फिर शुक्र अदा किया कि या अल्लाह तुझे अपने बंदे का इतना ख्याल होता है। तो जब आदमी अल्लाह के काम में लग जाता है, तो फिर वो बुज़ुर्ग फरमाते थे, अल्लाह उसके कामों में लग जाता है, जिससे मुराद ये होती है कि फिर अल्लाह ताला उसके काम जो है वो अपनी कुदरत कामला से करवा देते हैं, मलाइका उसके काम करते हैं। अल्लाह ताला मुसब्बिबुल असबाब है, फिर असबाब रब ताला पैदा कर देते हैं। तो इस तरफ हमें तवज्जो देनी चाहिए। आपकी करामात में ये है कि अबू अली सीना आपकी खिदमत में जब हाज़िर थे, बैठे हुए थे, तो उस वक्त बादशाह का जो था खादिम ग़ुलाम, वो आया, उसे आके कहा, जी बादशाह के पेट में शदीद तकलीफ़ है और हमने बहुत इलाज किए हैं, कुछ समझ नहीं आ रही, तो मैं आपकी खिदमत में आया हूँ, आप कोई दम कर दें, कुछ हमें बता दें। और आपने फरमाया, ये इतना बड़ा हकीम यहाँ पे मौजूद है, अबू अली सीना, इसको ले जाओ। तो अबू अली सीना शर्मिंदा हो गया। उसने कहा, नहीं नहीं हज़रत, आपकी मौजूदगी में मैं कोई मशवरा, कोई दवाई नहीं बादशाह के लिए दे सकता, तो मैं तो आपके सामने एक तिफ़ल मकतब हूँ। तो आपने उस खादिम को अपना जो था आपका जूता वो उसको दे दिया, कहा ये ले जाओ और जाके बादशाह के पेट पे मलना, इंशाल्लाह अल्लाह उसको शिफा देगा। वो ले गया, तो पता चला कि उससे उसको शिफा हो गई है। तो अबू अली सीना ने ये देख कर अर्ज़ किया कि जनाब, कुछ चीज़ें जो होती हैं वो हमारी समझ में नहीं आती, हकीकत होती है, सामने हम देख रहे हैं, लेकिन उसकी हकीकत जो है वो बिल्कुल हकीकत होती है, लेकिन हमारी समझ में नहीं आती। तो इस तरह जो है ये औलियाए किराम के बाज़ जो मामलात होते हैं, वो हमारी ज़ाहरी अक़ल जो है उसकी समझ में नहीं आते। इसका बहुत बड़ा सबूत हमें कुरान से मिलता है। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम और ख़ज़र अलैहिस्सलाम जो है, उनका जो वाक़या है उससे हमें पता चलता है। ये जो मर्दाने जो होते हैं ना, रिजालुल गैब, और मर्दान हक़ जो होते हैं औलियाए किराम, उनकी बाज़ बातें बाज़-औक़ात हमें समझ में नहीं आती। इसी तरह आपके बड़े वाक़यात हैं कि आप किस तरह जो थे वो आपको तय अर्ज़ हासिल था, बड़ी बड़ी दूर आपको है लबनान में जाके एक आदमी का जनाजा पढ़ा के और चंद लम्हों में वापस भी आ गए थे। इसी तरह एक मुरीद आपका था और उसको बड़ा शौक़ था इल्म दीन हासिल करने का। तो कहने लगा, हज़रत इजाज़त दें, मैं जाके फ़लाँ शहर में हदीस और फ़िक़्ह की तालीम हासिल करूँ, मुझे बहुत शौक़ है। आपने फरमाया, यहीं रह जाओ यार, हम तुम्हें पढ़ा देंगे। अब उसके दिल में आया, हज़रत किसी दीनी मदरसे में तो पढ़े नहीं, ये क्या मुझे कुरान व हदीस की तालीम देंगे और क्या मुझे फ़िक़्ह सिखाएँगे। आपने कहा, नहीं ठहर जाओ। दूसरे दिन आया तो आपकी खिदमत में आपने उसको दर्स हदीस देना शुरू किया। तो कुछ हदीस के बारे में आप उसको फरमाते थे, ये मौजू हदीस है, ये वज़ी हदीस है, ये हदीस अथेंटिक नहीं है। तो वो बड़ा हैरान हुआ। उसने कहा, हज़रत आपको कैसे पता चल जाता है ये वज़ी हदीस है और ये हदीस अथेंटिक है। तो आपने कहा कि जब मैं हदीस पढ़ा रहा होता हूँ तो हालत कश्फ में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो मेरे सामने रूए मुबारक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का होता है, और जब वो हदीस सही होती है
تو سند والی اور اتھینٹک حدیث تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور پہ خوشگواری کے اثرات، متبسم آپ ہو جاتے ہیں، اور جب کوئی حدیث وضعی ہوتی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور پہ ناگواری کے اثرات ہوتے ہیں، میں سمجھ جاتا ہوں یہ تو وہ ایک دم جو تھا آپ کے قدموں میں گر پڑا۔ اس نے کہا مجھے معاف کر دیں، میں نہیں سمجھ سکا تھا، میں نے دل میں وسوسہ آیا تھا کہ جی شاید آپ کو جو ہے وہ اس طرح آپ کا ایک آدمی آپ کے علاقے کا تھا، بڑا ظالم تھا، ملازموں پہ بڑا ظلم کرتا تھا۔ جب اس ظالم آدمی نے کہا میں نے حج پہ، تو آپ نے فرمایا تمہیں حج پہ جا کے کیا ملے گا، چونکہ آپ سمجھتے تھے کہ اس کی نیت یہ ہے کہ لوگوں میں جو اس کا ظلم مشہور ہے، بددیانتیاں مشہور ہیں، تو لوگوں میں یہ حاجی بن جائے۔ جس طرح ہمارے ہاں لوگ حاجی حج کر کے آتے ہیں تو ساتھ ہی نام کے ساتھ حاجی لکھنا شروع کر دیتے ہیں، اور وہی بعض لوگ جو ہیں اسی طرح بےایمانی، اسی طرح ملاوٹ، اسی طرح جو ہے وہ ہولڈنگ اور اسی طرح مہنگائی کرتے ہیں، ملاوٹ شدہ چیزیں جھوٹ بول کے بیچتے ہیں، دھوکے دغے کرتے ہیں۔ وہ خیر آپ نے اس کو فرمایا کہ میاں کسی مسلمان کو اذیت نہ دینا جو ہے وہ اس طرح ہے جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک دن گزارا ہو، اور فرمایا جو مسلمان کی خدمت کرتا ہے، مسلمان بھائی سے بھلائی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس سے بھلائی کرتا ہے۔ اسی طرح ایک مرتبہ شیخ ابو سعید رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے بزرگ تھے، وہ بھی آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے، آپ کا بڑا ادب کرتے تھے، تو انہوں نے فرمایا کہ حضرت ہم سماع سنتے ہیں، قوالی سنتے ہیں۔ آپ فرمایا ہمارے ہاں تو ہم نقشبندی ہیں میاں، ہمارے ہاں تو قوالی نہیں ہوتی۔ اس نے کہا نہیں حضرت مہربانی، میں آپ کا مہمان ہوں، میں نے قوالی سننی ہے۔ سماع شروع ہوا تو اس نے کہا حضرت آپ بھی سماع میں بیٹھیں گے، آپ بیٹھ گئے سماع میں۔ تو خاص جب اشعار آئے اور ان کو جب کیف ہوا تو وہ اٹھ کے، اور ان کے جو مرید تھے وہ سارے بھی اٹھ کے کھڑے ہو گئے اور وجد کرنے لگے۔ تو حضرت ابو سعید نے کہا حضرت آپ بھی کھڑے ہو گئے۔ آپ نے فرمایا نہیں، اگر میں کھڑا ہوا تمہیں بیٹھنا پڑے گا، تم سارے جو ہے وجد کرتے رہو۔ انہوں نے کہا نہیں آپ کھڑے ہو۔ جب آپ کھڑے ہوئے تو یوں لگا کہ دیواریں بھی جو ہے وہ بھی وجد میں آ گئی ہیں، چھت وجد میں آ گیا، لگا کہ یہ تو گر جائے گا مکان۔ تو ایک دم لوگ خوف کے مارے بیٹھ گئے۔ تو آپ نے فرمایا کہ میں نے نہیں کہا تھا کہ میاں ہمیں نہ کھڑا کرو۔ تو یہ آپ نے فرمایا کہ ہم جو قوالی ہے یا سماع ہے یہ ان لوگوں کے لیے جائز ہے جن کی تحت الثری سے لے کر اوج ثریا تک، آسمان عرش تک جن کو نظر آتی ہو، کشادگی ہو، ہر چیز نظر آتی ہو، اور جن سے حجابات سارے دور کر دیے گئے ہوں، ان کو سماع سننا چاہیے۔ دنیا دار یا عام لوگ جن کو یہ نہ ہو کیف حاصل، ان کو سماع نہیں سننا چاہیے۔ تو آپ کے اس طرح کے جو واقعات ہیں وہ اتنے زیادہ ہیں اللہ کے فضل و کرم سے، اور آپ کا مقام دیکھیں نا کہ حضرت ابو القاسم قشیری رحمۃ اللہ جب آپ کی خدمت میں گئے تھے تو آپ کا اتنا روب تھا، آپ کی جلالت شان اور آپ کا علم، آپ کا حلم اور آپ کی جو معرفت کے مقامات تھے وہ دیکھ کے ان کی زبان گونگ ہو گئی تھی، وہ بول نہیں سکتے تھے۔ عرض کیا، آپ نے پوچھا حضرت ابو الخرقانی نے قشیری کوئی بات کرو، کہا حضرت میری تو زبان ہی بند ہوگی، آپ کے یہاں آ کے ایسے لگا ہر چیز سلب ہو گئی۔ تو یہ آپ کا مقام تھا۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فدائی نصیب فرمائے۔ نعرہ ہم سب مل کے لگائیں گے، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔